अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे बहरी जहाज़ के बारे में कि जिसको डूबे हुए एक लंबा अरसा हो गया है, लेकिन वो आज भी हमारे जहनों में ज़िंदा है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे टाइटैनिक के बारे में और जानेंगे टाइटैनिक की दिलचस्प तारीख। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। जो डूब नहीं सकता, ये थे वो अल्फाज जो अपने वक्त के मशहूर बहरी जहाज़ टाइटैनिक के तारफ़ी इश्तिहार में इस्तेमाल किए गए थे। इस जहाज़ को बनाने वालों को इसकी मजबूती, पायदारी और गरकाब न होने का इतना यकीन था कि उन्होंने ना सिर्फ ये कि इसमें लाइफ बोट्स को मुकम्मल तादाद में नहीं देखा था, बल्कि ज़हनी हिस्सों को जोड़ने वाली दीवारों को भी मुकम्मल तौर पर तामीर नहीं किया गया था। इनके वहमो गुमान में भी ना था कि अगर जहाज़ के इब्तदाई हिस्से में पानी भर जाए तो वो पानी पिछले हिस्सों में भी जा सकता है। वाइट स्टार लाइन के एहतमाम में बनने वाले दुनिया के इस सबसे बड़े जहाज़ की लंबाई 882 फुट 9 इंच और चौड़ाई 92 फुट थी, जबकि इस जहाज़ की ऊंचाई 175 फुट बताई जाती है। इस जहाज़ की तामीर का हुक्मनामा 17 सितंबर 1908 को जारी हुआ था और इसकी तामीर 31 मार्च 1909 को शुरू हुई थी। 31 मई 1911 को इसे पानी में उतारा गया और 2 अप्रैल 1912 को इसकी तामीर मुकम्मल हो गई। 8 दिन बाद 10 अप्रैल 1912 को रात 9 बजे ये जहाज़ अपने अवलीन सफ़र पर बरतानवी शहर साउथहैम्पटन से अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क के लिए रवाना हुआ। जहाज़ में अमले के 892 अफराद समेत 3,327 मुसाफिर सवार थे। सफ़र के इब्तदाई 4 दिन बहुत खुशगवार गुजरे। जहाज़ के मालकान और मुसाफिर सभी अपनी खुशबख्ती पर नाज़ा थे। वो दुनिया के सबसे बड़े और सबसे पुरताइश जहाज़ में सफ़र कर रहे थे। टाइटैनिक के कप्तान का नाम एडवर्ड जॉन स्मिथ था। वो तजर्बाकार कप्तान थे, लेकिन उन्होंने वाइट स्टार लाइन की हदायत पर तमाम हिफाजती तदाबीर बलाए ताक रखते हुए कोशिश की कि वो बहरे ओकियानूस को सबसे कम मुद्दत में अबूर करने का नया आलमी रिकॉर्ड कायम कर दें। चनाचे उन्होंने जहाज़ को इंतहाई तेज़ रफ्तारी से चलाना शुरू किया और समुंदर में मौजूद एक और जहाज़ की इस इंतबाही इत्तला पर भी कान नहीं धरे कि समुंदर में बड़े बर्फ़ानी तोदे यानी आइसबर्ग मौजूद हैं। जहाज़ के अमले के पास दूरबीन भी मौजूद नहीं थी और वह धुंध के बायस ज़्यादा दूर तक देखने पर भी कादिर नहीं थे। 14 अप्रैल 1912 को जहाज़ के अमले ने एक बहुत बड़े आइसबर्ग को करीब होते हुए देखा। कप्तान को फौरी तौर पर मुतले किया गया, लेकिन इस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। जहाज़ इंजन बंद करने के बावजूद रात 11:40 पर एक आइसबर्ग से टकरा गया। टाइटैनिक के हिस्सों को आपस में जोड़ने के लिए जो रैबिट्स को इस्तेमाल किया गया था, वो स्टील की बजाय बहुत नाकिस मटेरियल से बनाए गए थे। जहाज़ के आइसबर्ग से टकराते ही ये रैबिट्स टूट गए और समुंदर का शोरीदा पानी तेज़ी से जहाज़ में दाखिल हो गया। जहाज़ का इंजन बंद होने के बाद मुसाफिरों को भी एहसास हुआ कि कुछ गड़बड़ है, क्योंकि जहाज़ के ज़रूरी हिस्से में हिफाजती दीवारें नहीं बनाई गई थीं। इसलिए थोड़ी ही देर में पानी पूरे जहाज़ में फैल गया। पानी भरने से जहाज़ का अगला हिस्सा इतना भारी हो गया कि जहाज़ डूबना शुरू हो गया और सिर्फ 3 घंटे में 2 टुकड़े होकर समुंदर में डूब गया। जहाज़ में सिर्फ 20 लाइफ बोट्स थीं, जो मुसाफिरों की तादाद के हिसाब से बहुत कम थीं। कश्तियाँ कम रखने की वजह वही थी कि कंपनी को एतमाद था कि जहाज़ गरकाब हो ही नहीं सकता। इन लाइफ बोट्स की मदद से सिर्फ 755 मुसाफिर अपनी जान बचा सके और बाकी मुसाफिर, जिनकी तादाद 1490 से 1635 के दरमियान बताई जाती है, डूबकर हलाक हो गए। जिंदा बचने वालों में जहाज़ का मालिक ब्रूस इसमें भी शामिल था, जो ख़वातीन और बच्चों को डूबते जहाज़ में छोड़कर एक कश्ती के ज़रिए जान बचाने में कामयाब रहा, मगर इस खुदगर्जी पर वह ज़िंदगी भर नफ़रत का निशाना बना रहा। इसे टाइटैनिक का बुज़दिल कहा जाता था। इसका इंतकाल 1937 में हुआ।
جہاں تک کپتان کی بات ہے تو وہ عملے کے افراد کے ساتھ خواتین اور بچوں کو بچانے کی کوشش میں مصروف رہا۔ وہ آخری آدمی تھا جس نے جہاز سے چھلانگ لگائی مگر خود اپنی جان نہیں بچا سکا۔ اس کے عظیم جذبے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اس کا مجسمہ بیکن پارک میں موجود ہے۔ کپتان سمتھ نے اس موقع پر مدد کے لیے SOS کا سگنل بھی دیا۔ یہاں اس بات کا ذکر بے محل نہ ہوگا کہ یہ پہلا موقع تھا جب مدد کے لیے SOS کے سگنل کا استعمال کیا گیا۔ ٹائٹینک سے کچھ ہی فاصلے پر 3 بحری جہاز موجود تھے جن کے نام فرینکفرٹ، کارپیتھیا اور ماؤنٹ ٹیمپل تھے، مگر ان تینوں جہازوں نے ٹائٹینک کے اس سگنل پر فوری توجہ نہیں دی۔ صبح کے وقت کارپیتھیا ٹائٹینک تک پہنچنے میں کامیاب ہوا، مگر اس وقت تک ٹائٹینک مکمل طور پر ڈوب چکا تھا۔ کارپیتھیا کا عملہ صرف لائف بوٹس میں سوار مسافروں اور عملے کے ارکان کی جان بچانے میں کامیاب ہو سکا۔ 73 برس بعد 1 ستمبر 1985 کو مہم جوؤں کی ایک ٹیم نے بحرہ اوقیانوس کی تہہ میں تقریباً 2.5 میل کی گہرائی میں ٹائٹینک کے باقیات کو تلاش کر لیا، جس کی وجہ سے نئے انکشافات ہوئے۔ ان باقیات کی تلاش کے لیے ماہرین ایک عرصے سے جستجو میں تھے، مگر ہر مرتبہ ناکامی ان کا مقدر بنتی تھی۔ 1985 میں ایک مہم جو ڈاکٹر رابرٹ بیلٹ کی قیادت میں ایک مہم ان باقیات کی تلاش میں بھیجی گئی، جس نے بحرہ اوقیانوس میں تقریباً 12,000 فٹ کی گہرائی میں انہیں دریافت کر لیا۔ اس دریافت کے نتیجے میں بعض تکلیف دہ حقائق بھی سامنے آ گئے۔ وہ یہ کہ زندگی اور موت کے اس طویل کشمکش میں بھی سماجی اور اقتصادی تقسیم کو مد نظر رکھا گیا۔ جہاز کے عملے نے تیسرے درجے کے مسافروں کو ڈیک کے نیچے آخری وقت تک بند رکھا، کیونکہ لائف بوٹس پر پہلے درجے کے مسافروں کو حق سے مقدم سمجھا گیا۔ تیسرے درجے میں سفر کرنے والی 199 عورتوں میں سے 81 ہلاک ہو گئیں، جبکہ پہلے درجے میں سوار 143 عورتوں میں سے صرف 4 ہلاک ہوئیں، جن میں سے 3 وہ تھیں جنہوں نے اپنے شوہر کا ساتھ ترک کرنا قبول نہیں کیا تھا۔ 1997 میں ٹائٹینک کے موضوع پر ایک زبردست فلم بنائی گئی جس نے مقبولیت کے تمام پچھلے ریکارڈ توڑ دیے۔ یہ دنیا کی پہلی فلم تھی جس نے باکس آفس پر $1 ارب کمانے کا اعزاز حاصل کیا تھا۔ یہ اعزاز 12 سال تک قائم رہا۔ اس فلم کو 14 شعبوں میں آسکر ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا، جن میں سے 11 میں اسے کامیابی ملی۔ ٹائٹینک کے موضوع پر لاتعداد کتابیں بھی تحریر کی گئی ہیں، جن میں اس حادثے کے ایک ایک پہلو کو محفوظ کیا گیا ہے۔ 1997 میں بننے والی فلم ٹائٹینک بھی اس موضوع پر بننے والی اولین فلم نہیں تھی، بلکہ پہلے بھی اس موضوع پر کئی فلمیں بن چکی تھیں، بلکہ جس سال ٹائٹینک ڈوبا اسی سال اس پر ایک خاموش فلم بھی بن گئی تھی، مگر ان فلموں میں سے بیشتر کی نوعیت دستاویزی تھی، چنانچہ انہیں وہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی جو 1997 میں بننے والی فلم کو حاصل ہوئی۔ اگر دنیا میں ہونے والے بڑے بحری حادثوں کی فہرست دیکھی جائے تو ٹائٹینک کا نمبر کہیں نیچے آتا ہے، اور دنیا میں اس سے بڑے بحری حادثے ہوئے ہیں جن میں کہیں زیادہ لوگ غرق ہوئے ہیں، مگر ٹائٹینک کو جو شہرت ملی وہ کسی اور کے حصے میں نہیں آئی۔ اس واقعے کے 110 سال گزر جانے کے باوجود ٹائٹینک پر کتابیں لکھی جا رہی ہیں۔ اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ٹائٹینک واقعی ڈوب کر بھی نہیں ڈوبا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔